We're now totally independent of the Middle East, and yet we are there to help. We don't have to be there. We don't need their oil. We don't need anything they have, but we're there to help our allies shortly. We're going to hit them extremely hard over the next 2 to 3 weeks. We're going to bring them back to the Stone Ages where they belong. शिया कम्युनिटी, उसके बारे में दुनिया को क्या जानना चाहिए? पैन इस्लामिक मूवमेंट के जो सबसे बड़े बड़े लीडर थे, जमालुद्दीन अफगानी, शिया थे ना, लोग को मालूम ही नहीं है। तो जहाँ लड़ना होता तो वहाँ शिया, ना लड़ना होता तो कोई बात नहीं है। शिया 12 इमाम को मानते हैं तो मानते हैं, लेकिन इस्ना अशरी शिया जो दुनिया में सबसे बड़े हैं, जो ईरान में हैं, अजरबैजान में, इराक, लेबनान, जो सबसे बड़ी आबादी शियों की है, इस्ना अशरी जो 12 कहते हैं 12 इमाम पर, उनको ईरान बड़ा सिविलाइजेशन 81 टाइम्स मोर मुल्क है। ये लड़ाई में बर्बाद होगा, हर कंट्री बर्बाद होता है। नमस्कार, मेरा नाम हैदर अब्बास नकवी है और आप लोग मुझको इस वक्त दास स्वतंत्र पर देख रहे हैं। 28 फरवरी 2026 एक हमला होता है और उसमें ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खमेनी की शहादत हो जाती है। इसके बाद 2 चीजें चर्चा में आती हैं, एक ईरान की टेक्नोलॉजी, ईरान के जवाबी हमले, और दूसरा जो सबसे ज्यादा इस वक्त दुनिया में चर्चा में होने लगी, वो एक कौम होने लगी, एक फिरका होने लगी। उस फिरके का नाम है शिया। अब ये शिया लोग कौन हैं, क्या हैं, इस पर कई चीजें आपने वीडियो में देखे होंगे, कई उलेमा, शिया उलेमा इसको बता रहे होंगे, लेकिन इतिहास में क्या लिखा हुआ है, इतिहास में क्या दर्ज है, आज हम इसको ही समझेंगे। और इसको समझाने के लिए आप देख सकते हैं हमारे साथ हमारे वरिष्ठ सहयोगी सरूर अहमद साहब है। काफी वक्त से स्वतंत्र के साथ नहीं आ रहे थे, कुछ तबीयत नासाज थी, लेकिन अब ठीक है और फिर इतिहास के पन्नों से डेटा डेट के साथ हकीकत लेकर आप लोगों के सामने है। सूर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया दास स्वतंत्र से जुड़ने के लिए। और आप कैसे हैं? आप अब ठीक हैं। ये रिकॉर्डिंग 31 मार्च की जगह अगर 1 मार्च को होती तो शायद ज्यादा रिलेवेंट होती। अब ठीक है, खैर चलिए, होने वाली बात। चलिए कोई नहीं। तो आज आप क्या बताने जा रहे हैं, क्या खास बातें हैं, क्या तारीख में है, और जिस कम्युनिटी की हम बात कर रहे हैं शिया कम्युनिटी, उसके बारे में दुनिया को क्या जानना चाहिए? देखो, हाँ, अब आप आ गए राइट टाइम। यू आर यूजिंग कम्युनिटी। पहले फिरका नहीं, फिरका तो सेक्ट हो जाता है, गुरु। शियाज आर नॉट अ गुरु। मतलब कम्युनिटी आप कर सकते हो, फॉलोइंग एक ग्रुप कर सकते हो, एक जमायत कर सकते हो। सेक्ट का डिफिनेशन बड़ा अजीब गरीब हो जाता है। मैं पहले ही इसको एट द वेरी आउटसेट इसको क्लियर कर देता हूँ। देखो भाई, 2-3 चीज़, पहले हम बहुत हिस्ट्री में नहीं जाएंगे। पहले जो चूंकि अवामी तौर पे ये लेक्चर है, पब्लिक इसके लिए बहुत इंटेलेक्चुअल प्लेन पे नहीं है, तो हम उसको बहुत उसी तक रखा है। शिया सुन्नी अजीब चलता है कि भाई लखनऊ, माने इंडिया की बात कर रहा हूँ मैं, आई एम टॉकिंग अबाउट इंडिया, और जगह नहीं, शिया हर जगह है, लेकिन लखनऊ कुछ कभी क्लैश हो जाएगा, कुछ हो जाएगा, न्यूज़ बनेगा ये, और पता नहीं क्या क्या मीडिया में भी चलेगा, नहीं भी होगा, हाँ भी होगा, कुछ हॉट हेड्स होते हैं और कुछ, लेकिन वो सब ये बहुत कम हो गया है। लेकिन खैर वो सब नहीं, मैं जो कहने जा रहा हूँ कि उस सब चीज़ों के बावजूद कुछ ऐसी चीज़ें भी हिस्ट्री की हैं, रिसेंट डेवलपमेंट्स की, रिसेंट, उसको अभी ईरान से कोई लेना देना नहीं, कोई बात नहीं, मैं उससे कोई लेना भी नहीं बोल रहा हूँ, खैर समझाने के लिए बोल रहा हूँ। मोहम्मद अली जीना, तो सारे सुन्नी जो थे, पॉलिटिकल में नहीं बोल रहे हैं, आई डिसएग्री विथ व्हाट, वन हैज एवरी राइट टू डिसएग्री विथ हिम, लेकिन जो बड़े लोग, उनके जो फॉलोअर जो गए, लैंडलॉर्ड, जो एरिस्टोक्रेट क्लास पाकिस्तान बनाने में, सब सुन्नी थे, कोई डिस्प्यूट नहीं हुआ। सारी लीडरशिप उसे होती ही नहीं दुनिया में, उसे नहीं होता। पैन इस्लामिक मूवमेंट के जो सबसे बड़े बड़े लीडर थे, जमालुद्दीन अफगानी, शिया थे ना, लोग को मालूम ही नहीं है। तो जहाँ लड़ना होता तो वहाँ शिया, ना लड़ना होता तो कोई बात नहीं है, और से पूरी दुनिया एक्सेप्ट करती थी उनको। बहुत से लोग मैंने पता चाहिए शिया थे पैदाइशी तौर पर, कोई बात नहीं है। तो मैं 2 एग्जाम्पल दे रहा हूँ। तीसरी बात ये, इससे अभी का एग्जाम्पल इसलिए दे रहा हूँ कि बहुत से लोग को कनेक्ट करने में समझ आ जाएगी, फिर बाद में जाऊँगा एकदम पीछे। दूसरी बात ये है कि लेट अस टॉक ऑफ पाकिस्तान ही, हालांकि पाकिस्तान उसा नहीं रहना चाहिए सब, लेकिन यहाँ पर, लेकिन ये टॉपिक ये है कि जीना के इंतकाल के बाद 62 में इलेक्शन होता है, तो फातिमा
فاطمہ جینا ایک महिला تھیں, شیعہ تھیں. سپورٹ کون کیا؟ سارے بہت سارے عالموں نے, انکلوڈنگ بہت اوپن آرگنائزیشن جماعت اسلامی نے, اگینسٹ ایوب خان. کیوں؟ ٹائرینی کے خلاف. میں یہاں سے پک کروں گا کہ بھائی اب ہم آ جاتے ہیں اپنے ایشو پر. دیکھو شیعائزم جو ہے کیا ہے, جو آج کا ہائی ڈیویشن جو بھی چیز سنی شیعہ, اس کو ابھی ایگزیکٹ جو موومنٹ چلا تھا, اٹ واز اس کو ہم خامنائی صاحب سے بھی جوڑیں گے. ایکچولی شیعائزم واز اے پروٹیسٹ موومنٹ اگینسٹ ٹائرینی یا انجسٹس, یا کچھ چیز ان کو نظر نہیں آیا, میں نے کہ غلط نظر آیا تو ہم آواز اٹھائیں گے, ہم سائلنٹ نہیں رہیں گے. یہ تو اس کو شیعائزم ایک گروپ بنا, ایک فارم تو دھیرے دھیرے ہوتا ہے, یعنی ایک مسلمانوں کا ایک گروپ تھا جو کہ ونس اگین اٹس ناٹ سیکٹ, فالوور سے گروپ کے لوگ بنے. تو بہت اچھی بات ہے, اس میں کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے, اور رہنا بھی چاہیے. اور ابھی جو شیعہ ہیں, تو اگر شیعہ منع جو ایران میں ہو رہا ہے تو وہی ایگزیکٹلی وہی کر رہے ہیں لوگ. بھائی یہ دنیا کی جس کے ٹائرنٹس ہیں, ناحق بولنے والے ہیں, ان کے خلاف کوئی آواز اٹھانے والا, تو ان کو دنیا کا گلوبل سپورٹ مل رہا ہے. یہ وینزولا ہے, فلانے جگہ گئے, اور گرین لینڈنگ, پورا دنیا میں دندناتے پھر رہے تھے کہ وہ ان کو سب کٹ ٹو سائز کیا جا رہا ہے. انڈیا سے بڑے تعداد میں مسلم, غیر مسلم, ہندو, جس طرح سے امام حسین کے سپورٹ کے لیے بہت سے لوگ آئے تھے ادر دن یہ, تو لوگ یہ کر رہے ہیں, لیکن سپورٹ ہو رہا ہے. تو یہ میں لنک کر رہا ہوں. دیکھو بات یہ ہے کہ کہاں پر سے بات ہوتی ہے, جیسے بہت سے شاید لوگ کو نہیں سمجھ میں آیا کہ تھوڑا ڈسپیوٹ حضرت عمر, حضرت ابوبکر, حضرت عمر, عثمان, یہ سب ہوتا رہا اور ہسٹری چلتی رہی. ہسٹری اس کو اریز نہیں کیا جا سکتا ہے. پھر حضرت علی کے بعد معاویہ, یزید, ٹائرانی, خیر ایک دم میں نے اس وقت, اس کے بعد تو پھر گڑبڑ ہی گڑبڑ ہے. خیر شروع میں آپ بہت سی چیز کو کہہ سکتے ہیں, اختلافات, ڈفرینسز ضرور ہوتا ہے. پولیٹیکل اس زمانے سسٹم نہیں تھا, یہ تھا وہ تھا, تو وہ ایک ڈفرینسز ہو سکتی ہے. اس کے باوجود اکوموڈیشن بھی تھا, اس کے باوجود بہت کچھ لین دین میں تھا, جنگیں بھی ہوئی, پھر اکوموڈیشن بھی ہوا, ایکسیپٹنس بھی ہوا, بہت سی چیز ہوا. تو ایسے نہیں ہوا تھا جیسے اب ہم سمجھتے ہیں. ہسٹری کو جب پیچھے سے دیکھ رہے ہیں ایسے ہینڈ سائڈ سے, تو لگ رہا ہے خالی مارے دھڑ ادھر آتا تھا, ویسے نہیں ہوتا تھا. ہاں لیکن تھا, اس کے بعد سب ہو جاتا تھا. گڑبڑ جو ہونے لگتا ہے اس پر میں آ رہا ہوں. کچھ چیز تو ہو ہی جاتی ہے. پاور جو ہوتا ہے, پاور کرپشن, ایبسولوٹ پاور کرپٹس ایبسولوٹلی. تو یہ جب سلسلہ چلتا ہے تو یہ پیور ٹائرنی میں چلتا ہے. جو بھی کنسپٹ رہا حضرت عمر کا, حضرت ابوبکر کا, عثمان کا, تو یہ لوگ تو تینوں ہوئے. یہ بادشاہت پھر نہیں تھی, ایک کے بعد دوسرے بادشاہ نہیں بنے تھے. مے بی دا پروسیس ناٹ ویری پرفیکٹ, جو معاویہ کے بعد شروع ہو گیا, معاویہ, یزید, بنو امیہ, بنو عباس. تو خیر یہ جو بھی کچھ چلا وہ اس زمانے کا ایک بہت بڑا ریولیوشنری ڈیولپمنٹ تھا. اس کنسیپٹ میں, اس میں کچھ مے بی ایوری تھنگ میں ناٹ بی آل رائٹ, میں بار بار بول رہا ہوں, ڈفرینسز یہ وہ, اور بہت سی اس کو ہم بہت جہاں ڈیٹیلس بتا بھی نہیں سکتے. بتانا چاہیے تو جس کو اسکالرلی اکیڈمک ڈسکشن کرے گا, لیکن پرابلم کہاں پر ہوتا ہے. اب جو لوگ کو سمجھ میں آئے گا, ابھی جو سمجھ میں آئے گا, جو آج لڑائی ہو رہی ہے, تو اس سے اب کنیکٹ کرنے میں بنے گا اس زمانے کو. آج کے دن جب جنگ شروع ہوئی, یہ والی جنگ 28 فروری کے بعد سے, تو کچھ دنوں تک جب بہت رہا کہ بھائی ایران تو صفایا ہو جائے گا, 2-4 جائے ختم ہو جائے گا, یہ وہ دس دیٹ. کچھ یہ بات پچھلے بار بھی ہوئی تھی, جو 13 جون کے بعد ہوئی تھی, 24 جون تک لاسٹ ایئر. تو دونوں جنگوں میں کچھ مارک مائی ورڈ, سب نہیں ہوتے ہیں, لیکن جو سرکاری لوگ ہوتے ہیں, جو گلف کنٹریز کے جو لوگ ہیں, وہ کیا فتویٰ دے رہے تھے, وہ کیا کر رہے تھے.
جو بنو امیہ کے بنو عباس کے زمانے میں کچھ عالم کیا کرتے تھے، سرکاری کر رہے تھے نا، ایم رائٹ؟ جی تو یہ اب اس کو سلفی سب سے بڑے حماس ہیں، جو لوگ بول دیتے ہیں کہ سب سے بڑے سلفی تو حماس ہیں جو سعودی والے ہیں، اور اس کو سب سے زیادہ سپورٹ کر رہا ہے کون؟ جس کے لیے پوری دے رہا ہے، غازہ میں ایک بھی شیعہ نہیں رہتے ہیں، ایک تو کہوں گے ہم نہیں کر رہے ہیں، کوئی ٹیریٹوریل جنگ نہیں کر رہے ایران والے، افغانستان ہے، فلانا جگہ ہوا، عراق ہوا، وہ ٹیریٹوریل، عراق نہ حزب اللہ نہ ہوتی نہ ایران، یہ تینوں کا اسرائیل سے 1 انچ 1 ملی میٹر زمین کا مسئلہ نہیں ہے کہ وہ میرا لے لیا وہ میرے لے لیا، وہ مسئلہ ہی نہیں ہے، لیکن وہ ایک دوسرا کاز کے لیے کر رہے ہیں، ان کا ہے کہ بھائی انجسٹس الاقصی، یہ اب میں اس پر آ رہا ہوں، میں اپنا پوزیشن نہیں بتا رہا ہوں، یہ حقیقت بتا رہا ہوں کہ یہ ہو رہا ہے۔ تو یہ جب اوور دا سینچریز چیزیں کیسے ڈیولپ کرتی ہیں، اس کو ہم کو لے کے چلنا پڑے گا، اس کو جب لے کے چلنا پڑے گا تو وہ یہ ہے کہ حضرت علی نے وائس اٹھایا، آواز اٹھائی، پھر مسلمانوں میں کچھ بیٹل آف کیمل، بیٹل آف صفین، یہ وہ سب ہوا، سب ابھی پورے ڈیٹیلز نہیں، جو پڑھنا ہے لوگ پڑھ لیں گے، ایک سرسری ہم بتاتے جا رہے ہیں، پھر لوگ کو لیے بھی گئے، پھر دوستی بھی ہوئی، چلے بھی لوگ، پھر لوگ نے پوزیشن چینج کی، بہت سے ایکسیپٹ کیا کہ ہاں یہ غلط ہم تھے، ہم صحیح تھے، بہت ساری چیز ہوتی رہی، لیکن جو ٹائرنٹس تھے وہ اپنی پوزیشن چینج نہیں کرتے تھے، آپ سمجھ گئے ہو، بہت سمپل ہے، ان کو تو پاور کا مسئلہ تھا۔ پرابلم یہ ہوتا ہے کہ جیسے شیعہ ہے، اس پہلے سنی پر آتے ہیں، سنی کیا کرتے ہیں؟ 4 خلیفہ کو مانتے ہیں، حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی، اس کے بعد امیر معاویہ میں لوگوں کا اوپینین ہوتا ہے کہ امیر ہیں، یہ خلیفہ نہیں ہے، وہ یوزر پاور ان ناٹ پرفیکٹ وے، یہ شیعہ سنی بھی یہ مانتے ہیں، بلکہ بہت آبجیکٹیولی کتاب بھی ہے خلافت و ملوکیت سید ابو علا مودودی کی، ان کی آئیڈیولوجیکل چیز ہو سکتا ہے آپ ڈس ایگری کرو، لیکن چیز کو بہت آبجیکٹیولی انہوں نے ڈسکس بھی کیا تھا، اور لوگ بھی لکھے ہیں، ہم ادھر سینچری میں جو لکھی گئی اس کی بات کر رہا ہوں میں آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ سنی عالم جسٹ ناؤ، وہ بھی یہ مانتے ہیں، لیکن یزید تو کمپلیٹ ختم، امیر معاویہ سے گڑبڑا گیا تمام، لیکن یزید تو پھر ٹائرانی، امام حسین، امام زین العابدین، اس کے بعد جعفر صادق، موسیٰ، جب امام آتے گئے 12 امام۔ پرابلم یہ ہو رہا ہے جو سمجھ میں ہم کو آتا ہے کہ بھائی اگر سنی 4 خلیفہ کو رائٹیس خلیفہ مانتے ہیں تو 4 کو مانیے، شیعہ 12 امام کو مانتے ہیں تو مانتے ہیں، اس میں زیدی ہیں لوگ جو 7 امام تک، مطلب کہ موسیٰ کاظم کے بعد جیسے جو یمن میں ہیں لوگ، یا پھر اسماعیلی جو حکمرانی تھی فاطمی ڈائنسٹی، تو وہ سب چیزیں تھی کہ، لیکن اسنا اشری شیعہ جو دنیا میں سب سے بڑے ہیں، جو ایران میں ہیں، آذربائیجان میں، عراق، لبنان، جو سب سے بڑی آبادی شیعوں کی ہے، اسنا اشری جو 12 کہتے ہیں 12 امام پر، ان کو ٹھیک ہے۔ پرابلم یہاں پر سنی ورلڈ میں ہو جا رہا ہے، بہت آئی ایم ٹاکنگ ویری پلینلی، میں نے born and brought up in سنی، میں نے کہی جو بھی سنی شیعہ جو بھی فیملی سنی کا لائیں گے بھائی، لیکن یہ اکیڈمک ڈسکشن ہے، جب آپ 3 یا 3.5 خلیفہ ماننے لگتے ہیں تب یہ بڑی میری یونیک انٹرپریٹیشن ہے۔ بھائی حضرت علی کے زمانے کی چیز کو ایک ٹپیکل انداز میں بہت سی چیز، جیسے میں بتا رہا ہوں آپ کو ایگزامپلس کے ساتھ، کہ کوئی ایگزامپلس نہیں بتے سمجھے گا کہ پاس اس قرآن تھی، حدیث تھی، چیز تھی، تھا نا اس زمانے کا، جی سمجھ پا رہے ہیں، کوئی دقت تو نہیں نا ہے؟ نہیں صحیح ہے، ایک دم اچھا۔ تو حضرت علی کا جو واقعہ ہے تو بہت سی چیز ہوتی ہے، ایڈمنسٹریٹو ڈیسیشنس ہوتے ہیں، ایگزیکٹو آرڈرس ہوتے ہیں، ٹیکن ان دا لائٹ آف قرآن حدیث۔ کیا قرآن حدیث تو زمانے میں کیا تو سب سامنے ہی تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کرتے، جس کو کانسٹیٹیوشن کہیے، سپر کانسٹیٹیوشن، جو بھی زمانے کو، اسی کے لائٹ میں ہم سنی حضرات میں حضرت ابوبکر نے بہت سی چیز کیا، حضرت عمر نے کیا، حضرت عمر نے بڑی رول تھی، تو بہت حد تک
एक्सेप्टेंस है, मानते हैं फलाना चीज फलानी सही है, सबसे कम मिलेगा हजरत अली का। तो मैं बार बार कहता हूँ कि भाई मिलेगा है, इट्स वेरी मच डॉक्यूमेंटेड, लेकिन प्रैक्टिस बहुत कम लोग करते हैं। इन प्रैक्टिस कि ओवर द हुआ ये कि इसलिए कम हो गया कि हजरत अली से तो और फिर इमाम हुसैन एंड ऑल दैट आप समझ ही गए। प्रॉब्लम कहाँ पर हुआ? उमैयद डायनेस्टी आई, पावर होता है, पावर ने उनको क्रश किया, उनको कैंसिल आउट, मुआविया जितने से उनके जितने ही चीज़ों को कैंसिल आउट करने लगे। ये इन प्रैक्टिस भाई, जैसे इनके 6 इमाम हैं शियों के, आप गालिबन शिया हो, मैं जैन में, तो यू आर मोर वेल वर्स्ड देन मी ऑन दिस इशू। जाफर सादिक, तो जाफर सादिक तो उस जमाने में शिया न सुन्नी, उनके कम 2,000 साढ़े 4,000 तक शागिर्द थे, सब सुन्नी थे, शिया थे। उनके शागिर्द तो इमाम अबू हनीफा भी हैं, इमाम मालिक भी हैं। मदीना में खलीफा शागिर्द नहीं थे तो साथी थे, इंटरेक्ट करते थे। तो भाई अगर जाफरिया स्कूल ऑफ थॉट, देखो स्कूल ऑफ थॉट्स होता है, नॉट सेक्ट, स्कूल ऑफ थॉट्स। तो जैसे हनफी मालिकी ये हम बोलते हैं, ये सब ने चारों का सुन्नियों का, तो भाई फिका जाफरिया में क्या प्रॉब्लम है? भाई जिनके उस्ताद हैं उसमें सुन्नी वर्ल्ड में क्यों अदरिंग का एक सिस्टम है? अरे भाई ये कुछ अलग है, जबकि बाद चीज़ों में उनका हमसे बेहतर है। माने जो हनफी मसलक, खास करके जो तलाक वाला मसला है, जो सूरह तौबा से, तो जाफरिया मसलक जो है, यू मे बी नोइंग इट बेटर, इट्स बेटर देन, माने कि मैंने ज़्यादा रिजनेबल है, इसलिए मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ये वो सब जो हंगामा भी होता है, इस मामला आता है, इस बात इशू होती है, उसको भी हम यहाँ डिस्कस नहीं करें, सरसरी बताते जा रहे हैं। अब यहाँ उलझे हुए लोग, ये जनरल परसेप्शन है, वी ग्रू अप इन दिस कंडीशन, वी ग्रू अप, ऐसा ना कि अरे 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 भाई फजर का वक्त ठीक है, सोहर का वक्त ठीक है, हम बहुत रिलीजियोसिटी में जा रहे हैं, बहुत से लोग हो सकता है बेचारे नॉन मुस्लिम उनको नहीं, लेकिन समझने की चीज़ है, ये समझने की चीज़। मगरिब और इशा की नमाज है, शिया लेट पढ़ते हैं, हफ्ता लेट करते हैं, बोले कोई बात नहीं है, हमें तो ज़्यादा रिजनेबल लगता है जो उनका एक्सप्लेनेशन है। 10 मिनट, आप 5 मिनट 9 मिनट आगे पीछे हो गया, ज़्यादा रिजनेबल है। लेकिन जब आप ये करते हैं तो एक सेंस ऑफ अदरिंग क्रिएट करते हैं, नेसेसरी एक ब्रिज गैप को फैलाते हैं। शियाइज्म वाज एन ऑनेस्ट, अपराइट और करेक्ट मूवमेंट था अमंग मुस्लिम मासेस, जो के व्हिच स्टूड अप अगेंस्ट द टायरेनी ऑफ मोनार्की। कि इस्लाम में उस जमाने में इलेक्शन नहीं हो सकता था, उस जमाने में बूथ क्या करने का सही, इंटरनेट का जमाना ये था, अजीब चीज थी, लेकिन बादशाहत नहीं थी। एक शूरा बनेगी, लोग बनाएंगे, बैत करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, और यानी कि सिस्टम बनेगा। वो एक रिवोल्यूशनरी डेवलपमेंट था जिसको इंटायर वेस्टर्न स्कॉलरली होता है ना, सब इसको ब्लैकआउट करते हैं। जहां तहां के दिखाएंगे ग्रीस की डेमोक्रेसी या फलाना की डेमोक्रेसी, हमको नहीं मालूम है क्या थी उनकी ग्रीस की डेमोक्रेसी। अरे बस सिटी स्टेट को तो 2-4 आदमी खड़े हो गए, 500,000 आदमी हो गए होंगे, लेकिन वो उनको इनको ही करना, ये इतनी रिवोल्यूशनरी डेवलपमेंट। देखो भाई, इस्लाम जब आया था, जो मैं इस्लाम की वो बात नहीं कर रहा हूँ जो बहुत सारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आया, अरे भाई तो नमाज और रोजा तो नबूवत के 12-15 साल के बाद में फर्ज हुआ। जो अभी फॉर्म में नमाज रोजा है, मदीना जब शिफ्ट कर गए तो कौन सी बात उठाया था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? उन्होंने यही चीज के खिलाफ उठाया था, टायरनी, सोशल ईवल, ब्लैक वाइट, रेशियल सुप्रीमेसी कुछ नहीं होती है, जिससे ज्यादा यहूदियों को प्रॉब्लम होता था कि वी आर चोजन पीपल ऑफ गॉड, वो हो रहा था। ये तो मदीना में आने के बाद नमाज हुई, फिर शुरुआत हुई, माने कि जो इबादत का ये कंसेप्ट जो रिचुअलिस्टिक हम लोग देखते हैं, जिसको ज्यादा उलझे रहते हैं कि कौन कितना तरावी पढ़ता है, कौन कितना सूर्य पढ़ता है, कौन पढ़ता है कि ना पढ़ता नवाफिल, ये नवाफिल है। कुरान में हर जगह लिखा भाई नवाफिल, ऐसे कोई ये नहीं है फराइज पढ़िए। जो फराइज क्या थे आपके, बगल में भूखा मर रहा है तो नहीं। तो ये कॉज जो था, मैं भूखा की बात खास कर रहा हूँ, जो 1979 में रिवॉल्यूशन जब आया तो उस तबके की बात करने लगा। मेरा जो पर्सनल ओपिनियन है, मैंने हाई स्कूल में था जब मूवमेंट शुरू हुआ तो 77 में,
تو میں اس وقت ایسے میں نے ایران کا اس کو بہت کلوزلی پڑھتا رہا، حالانکہ اس کو کتنا سمجھ میں لیکن آتا تھا مجھے کو، لیکن اس سے مستقل فالو کرتا رہا. میں نے آبجیکٹیولی کرٹیکل بھی ہوں بہت سی چیزوں پہ، لیکن یہاں پہ کرٹیکل کی بات ابھی نہیں آئے کہ جو چیزیں ہیں تو وہ آئے گی ہسٹری کی. اور تو سنی ورلڈ نے جو کیا کیا، انہوں نے پاور کا جب کلچر آتا ہے تو بنو امیہ 100 سال تک رہے، ایک سے ایک ٹیرنٹ رہے. اب ایک چیز آ جاتی ہے، اس کے بعد بنو عباس آئے، بنو عباس میں اباسائڈ ڈائنسٹی، اس کے بعد چلتا رہا سلسلہ. خیر یہ کلچر جو تھا کہاں پر ٹریڈیشن سنی میں آیا، کہاں پر شیعہ ازم، ہم شیعہ پر بھی آئیں گے کیسے ہوتا ہے مسئلہ. شیعہ ازم موومنٹ جو آج کے ہے اس کے ریوائول ہوا 1979 میں ایک دوسرے فارم میں. میں ہفتے ابو بولتا ہوں کہ بھائی 1400 سال تک شیعہ حضرات، برا مت مانو گے بھائی، کہ وہ جو ماتم کرتے تھے غالباً امام حسین کے لیے نہیں کرتے تھے، اپنے حالات پر انکانشیسلی کرتے تھے. بھائی اتنا بڑا موومنٹ کس پرپس کے لیے آیا تھا حضرت علی کے زمانے سے، امام حسین کے زمانے سے؟ ڈیسٹینیشن ڈائریکشن جس کو 79 نے کھڑا کیا، اس کو صرف ریلیجوسٹی کے اس پر نہیں جاؤ کہ نماز روزہ حج و فلاں یہ وہ چیز، اور وہ دوسرا کہ ہم کو دنیا کے ٹائرنٹس کے خلاف آواز اٹھانی ہے جو دنیا میں دندناتے پھر رہے ہیں لوگ. یہ ایک کنسپٹ تھا. لیکن ہوا یہ کہ سے اچھا ابھی کہے گا، یہ کہنے کا بھی ہوتا ہے کہ بھائی امام حسین کے بعد کیوں زین العابدین اور ان کے بعد غالباً محمد باقر صدر تھے غالباً، ایم رائٹ؟ ہاں ٹھیک ہے، زین العابدین اس بعد جعفر صادق. پھر ٹی وی تو ہیریڈیٹری ہوا، ہم نے نہیں ہیریڈیٹری نہیں ہوا، یہ ہیریڈیٹری نہیں ہوا. جیسے اب اس کو سمجھے سکے کہ ابھی علی خامنہئی صاحب کا شہادت ہوئی، ابھی ڈسکس کیا آپ نے، تو ان کی ہے کہ میرا بیٹا یہ خاندان کے لوگ نہیں بنوں گے، بنا دیا انہوں نے، وہ بننے کو تیار بھی ہو گئے. بھائی اس وقت کیا چلتا تھا، یہ پاور اینڈ گلوری کے لیے نہیں بنے، یہ تھا کہ بھائی اچھے ان کے پورے خاندان کو مار دیا گیا، والد کو، باپ کو، ان کے، وہ سب ہم بھی تیار ہیں مارو، میرے وہ بھی تیار ہیں مارو، میرے بیوی بچے سب مر گئے ہیں، لارا جانی آئے روڈ پر سب تو روڈ مارو. دیکھیے یہ کنسپٹ ہے، یہی پرابلم کر رہا ہے سب، ویسٹ کو، اس کو ہائے ہم ماریں کون چیز. تو اسی طرح سے جتنے شیعہ امام تھے اکثر، ہم جو میں جو میری انفارمیشن اکثر کے قریب سب بادشاہت کے خلاف بولتے رہے، یا تو مارے گئے یا پوائزنڈ کر دیے گئے، ٹارچر کیے گئے، جیل گئے. تو بھائی ایک موومنٹ تو تھا ودن جو یہ چیز کو کھڑا رکھے ہوئے تھا. بادشاہت ٹائرنی تو تھی نہیں، دنیا جانتا ہے کہ نہیں جانتا؟ آدمی بالکل جانتا ہے. اچھا تم یہ انتقال کر گئے ہو تو میرے بیٹا تم سنبھال لو، تم بھی مرنے کو تیار ہو گئے شہادت کے لیے. وہ بادشاہ بننے کے لیے نہیں تیار تھا، وہ یا کوئی بھتیجا ہے یا کوئی تم ہو فلانے ہو، اچھا یہ لو جاؤ، یہ پورا بنا دیا تھا. یہی ڈسٹنکشن میں خلط مطلب یہ کہ یہ کیا کہتا ہے خلط مطلب یہ سمجھ گئے نا کہ وہ لوگ کنفیوز کرا دیتے ہیں مجھے لوگ. ہاں نہیں کنسپٹ کلیئر رکھو، یہ چیز دوسری ہے، یہ دوسری ہے. تو خیر اس کے بعد ہوا چیز چلتا رہا. یہاں اب ہوا یہ کہ سنی ورلڈ، شیعہ ورلڈ میں بھی گریجولی دھیرے دھیرے اوور دا سینچریز، یہ چیز 1400 سال کی ہسٹری ہے. ایسے نہیں ہوتا ہے کوئی چیز ایک ون ڈے ہو جاتا ہے. ڈائگریشن ہوا، اس پہ بھی کنگ شپ آ گئے. ہندوستان میں تو بڑے جتنے بادشاہ تھے، نواب تھے، یہ وہ شیعہ ہوئے نا بھائی، اسی چیز میں وہ ریولوشنری اسپرٹ ختم ہو گئی. جو میں بتا رہا تھا اس وقت ہنستے ہوئے کہ بھائی اپنے اس پر اب آیا کہ اب پرابلم کہاں ہوتا ہے. جو ابھی جو مینیفیسٹیشن جو نظر آتا ہے روڈ پر لوگ کو نظر آتا ہے کہ ارے سنی کا کتا پٹاخہ چھوڑتا ہے، بم مارتا ہے، ڈھپ ڈھپ گھوڑا چلاتا ہے، بینڈ باجا بجاتا ہے، کیا سیلیبریٹ کرتا ہے کیا امام حسین کو؟ نہیں. اور شیعہ کیا کرتے ہیں؟ ماتم کرتے ہیں. دیکھیے سینچریز اوور دا سینچریز جو خرابیاں کیسے آتی ہیں سماج میں، یہ شاید بہت پراپرلی ایگزامنڈ نہیں ہے. اور آج کا دن ہے ایگزامن ہونے کرنے کا.
اور صحیح دیکھو وہ زمانہ رائٹنگ لکھنا پڑھنا نہیں تھا. دنیا واز پوئٹک, دنیا واز ناٹ پروزیاک. جو لٹریچر ڈرامہ کے لوگ ہیں اس کو سمجھیں گے تو پرانا زمانے ایپک لکھی جاتی تھی, پوئٹری لکھی جاتی تھی, مرثیہ لکھے جاتے تھے, ایپک وہ کچھ آج کی دنیا میں کم ہو رہا ہے. آج کی دنیا میں تو ناولس آتی رہی, پھر شارٹس ہوتے رہ گئے, کہانیاں ہوتی رہیں, یہ وہ ختم بات ہے. تو تھا یہ کہ امام حسین کی مال و شہادت کا ایگزامپل ہم تو دے رہے ہیں, تو وہ سین دنیا میں پروپوگیٹ کیسے ہو, ہے نا, کہ بھائی میسیجنگ, تو بھائی کوئی انٹرنیٹ میں میسج آرٹیکل لکھ دیں گے, حیدر عباس نقوی کی آرٹیکل چھپ جائے گی ٹائمس آف انڈیا, یہ ہے ہندو میں, سرور احمد کچھ لکھ دیں کہیں گلی کچھ میں, وہ نہیں تھا انٹرنیٹ پر کہیں, نہیں وہ نہیں ہے. اسی طرح سے خانقاہوں میں گیت گا کر پبلک کو, خانقاہ مانے ہاسپائس, کانوینٹ, سیمینری. خانقاہ جو خانقاہ سمجھ گئے نا, جی خانقاہ سمجھتے ہیں نا, جی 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 ہاں, تو یہ میں سنی دونوں الگ الگ بتا رہا ہوں. خانقاہ تو وہ جو ہے وہ اس کا کرتا رہا کہ خانقاہ میں کیا ہوتا تھا, ایک سسٹم تھا, سیمینری, لوگ پڑھتے تھے, لکھتے تھے, ہاسپٹل تھا, سب کچھ تھا, کھانا پینا. لوگ پڑھے لکھے نہیں ہیں, ہندو مسلمان, بیکورڈ فارورڈ, کوئی یہاں بھائی سب ایک خانقاہ اس میں کھائیں گے. اس زمانے کے لیے وہ ایک چیز تھی, اسپریڈ آف میسج, اسپریڈنگ آف میسج کا, جو آج شاید نہیں ریلیونٹ ہے, آج بہت ڈائگریس کر کے ڈیویٹ کر گئی, یہ بہت پٹانگ چیز ہو گیا. تو ہم کہتے ہیں کہ یہ, میں کہتا ہوں مطلب کہ جو پیورٹین اسلام کی بات کرتے ہیں لوگ, ان کو بتایا کہ بھائی یہ آپ ہسٹری میں آپ جائیے, یہ بدعت ہی فلانا, بدعت ہی فلانا, بدعت, مطلب بدعت سے بڑا تو آپ ہی کر رہے ہیں کہ امریکہ کو اللہ بنائے ہوئے ہیں. تو خیر بدعت تو بہت جگہ پر ہے, لیکن وہ بدعت ہے, لیکن کیسے اوور دی ایئر ایوالو ہوئی خانقاہوں میں, وہ صحیح آپ شیعزم میں آئیے. دیکھیے بھائی 15-16 سینچری تک آ کے کتابیں آنے لگیں, دو لٹریچر بڑھنے لگا, چیز بدلتی گئی, اور تھی دنیا بدلتی, 1920 سینچری سب کچھ ہو گیا. آپ کیوں کہتے ہیں کہ بھائی ڈرامہ کا ایج تھا, شیکسپیئر کا, مارلو کا 15-16 سینچری میں ایج آف ڈرامہ. اب کہنے ڈرامہ ہوتا ہے, اب فلم ہوتی ہے, یہ کتابیں ہوتی ہیں, ناول ہوتی ہیں, ڈرامہ نہیں ہوگا. ہوتے ہیں بہت کہیں کا نکڑ ناٹک وغیرہ کچھ ہو گیا, اس فارم میں نہیں ہے کہ سر ایک آدمی لکھ دیا, شیکسپیئر اکیلے 37 پلے لکھ کے مر گیا. لکھ کے پلے نہیں مرا, ایکٹ کرتا تھا روڈے روڈ. پڑھنے کا دکان نہیں تھی کہ لوگ پڑھتے تھے, جہاں ہم پڑھ لیا کہ کنگ لیئر کو پڑھ کر کے اپنا بہت مست ہو گئے, نہیں, وہ نہیں تھا. اسی طرح سے جو اسپریڈ آف میسج ہوا یہ کہ امام حسین کی شہادت کو بتانا تھا, لوگ کو میسج کرنا تھا. یہ میرا اپنی اسٹڈی انٹرپریٹیشن کا ہے, آئی مے بی رانگ رائٹ. اور تو ہوا یہ کہ کچھ کچھ جگہ اس کا ہیوی ریفرنس کی, وہ اس چیز کو ایک طرح سے انیکٹ کیا جاتا تھا, اس سین کو کیا جاتا ہوگا, بس یہاں پہ کیا گیا, 2 کلومیٹر دور جا کے پھر کیا گیا, پھر وہ کیا گیا, دیکھو کیسے ان کے اوپر بروٹیلٹی کی گئی, کیسے شہادت ہوئی ان کی. اسی لیے کہ اوور دا جنریشنس, یعنی کہ یہ چیزیں لوگ کو پرکولیٹ نیچے ہوتی رہیں کہ وہ کیا ہوا, کہ اچھے ہے وہ ہے, وہ ہوا, اچھا مرثیہ تھا, یا جو بھی ہوا مجلس ہوتی تھی, تو ریکال دیٹ چیز, کیا ایونٹ ہوا. وہ زمانہ وہی تھا, وربل اس کا جو پڑھے لکھے کچھ لوگ ہوتے تھے یا کچھ جانکار تھے. اچھا اس کا اناؤنسمنٹ ہونے کے لیے یہ زمانہ نہیں تھا کہ اناؤنس ہو رہا, موبائل پہ آ گیا میسج کہ آج فلانے جگہ ہوگا. تو ڈھولک لے کے لوگ 1-2 جگہ چاہتے تھے اناؤنس کیے کہ بھائی آج یہاں پر ہوگا, مان لو, پھر وہ چوراہے پر ہوگا. نظام الدین کے پاس ہوا, بھائی ابھی نہیں ہوا, اب جور باغ میں ہوگا, اس کے بعد ادھر جا کر کے سبزہ جنگ انکلیو میں وہاں پر ہوگا, مان لو دلی کا ایگزامپل دے رہے ہیں ہم. اس کے بعد ادھر چلا جائے گا, ڈھولک وہاں کی طرف ہوگا, تو ڈھولک بجاتے ہوئے اپنا کچھ لوگ اچھے ہوا یہ کہ ایک سین انیکٹ کیا گیا, کیا جاتا ہوگا. یہ میسیجنگ کا سسٹم تھا. لیکن جب بادشاہت آئی, چیزیں کرپٹ ہوئی, خراب ہوئی, ڈیویشن ہوا, اور یہ جو بینڈ باجا دھماکہ یہ ہوا, بادشاہت آئی ہے, یہ ہوا, تو خاص کر جو سنی, زیادہ سنی ہی لگے, وہ کچھ اس کو ہائی جیک بھی, کچھ اڈاپٹ بھی کیے, کچھ ہائی جیک بھی کیے, تو عجیب مکس اپ ٹائپ کا چیز رہا بٹوین شیعہ اینڈ سنی. شیعہ سنی نہیں, یہ سوری محرم کی پریکٹس,
मुहर्रम की प्रैक्टिस मुझे बता रहा हूँ। तो वो हुआ कि भाई ये क्या करते हैं भाई, अरे यही तो इशू बनता था मुहर्रम में ना भाई, लखनऊ में कोई और थोड़ी बनता है। अब किसी को भाई ये मैं बहुत हिस्टोरिक्स पर चला गया इस चीज़ को समझाने के लिए कि ये ऐसे था और ऐसे हो गया, बढ़ते बढ़ते बात यहाँ तक आ गई। लेकिन हुआ ये कि फिर डेविएशन हुआ, डाइग्रेशन हुआ चीज़ों में, सुन्नी हुआ, शिया तहरीक भी ख़त्म हो गई, अकल्टेशन माने इनके बाद फिर कंसेप्ट की बात आई है, वो उसमें एग्रीमेंट है, डिसएग्रीमेंट है, शहादत का कंसेप्ट है, ये सब ये यहाँ पर बहुत ज़्यादा डिस्कस नहीं किया जा सकता, मतलब ये कि बहुत डिटेल्स में जाने में कंफ्यूजन होगा। लेकिन ओवर द ईयर्स अब हम चले आते हैं। अच्छा फिर सब देखिए, ये मूवमेंट बेसिकली इराक में रहा, कूफा में, शाम में भी रहा, कुछ मदीना, ये सब इलाका था, ये सब इलाका था। लेकिन ईरान में सफ़वी डायनेस्टी जब आई तो ईरान बहुत तक शिया सुन्नी मुल्क था। यह भी हुआ 16th सेंचुरी, जो हुमायूं, उसके पहले जो हुमायूं गया था उस ज़माने में शियाइज़म 1501-2 के आसपास शियाइज़म समझो कि स्टेट रिलीजन बनी। बादशाहत का अपना कल्चर होता है, सुन्नी हो या शिया हो, वो अपना उसका पर्पस होता है, वो कोई भी हिंदू मुसलमान के सिर्फ अपना होता है, वो फिर उसके वर्टिकल इसका होता है अपना, ये हो तो उसको इस्तेमाल भी किया जाता है, बादशाहत में सब चीज़ इस्तेमाल होती है, रिलीजन को सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। तो कहा ही जाता है कि भाई पता नहीं सफ़वी डायनेस्टी वाले आउट ऑफ लव फॉर शियाइज़म किए थे कि अपने पॉलिटिकल किए थे, जो भी हुआ, आई एम नॉट डिबेटिंग दैट पर्टिकुलर इशू, लेकिन बादशाहत थी तो ये तो पूरा मूवमेंट बादशाह के खिलाफ था, इस टाइप की इसके खिलाफ था, हज़रत अली से लेकर इमाम हुसैन तक सब तो वही नहीं था भाई। तो मैं वही बात पर बार बार आ रहा हूँ, जैसे 19 अब आ जाते हैं, बहुत जल्दी जंप करना पड़ेगा वहाँ से, इसलिए कि उसके बाद हो ये जाता है कि इमाम खुमैनी जो 1979 में जो रिवॉल्यूशन आया, इमाम खुमैनी नहीं, जो पूरी टीम लेड बाय हिम, उसमें इंटेलेक्चुअल लोग बहुत बड़ा रोल रहा है, बहुत सारे लोगों का कंट्रीब्यूशंस रहे हैं, लेकिन लेड बाय हिम। तो जो रिनासा हुआ है, उसने 2-3 काम बड़ा किया जिसको शायद हम सुन्नी वर्ल्ड स्टडी नहीं कर पाए, और किए भी क्या, तो हमारे, हम नाम नहीं बताऊंगा, एक साहब जब उन्होंने कहा ये कि भाई हम उनके ये हैं, शिया सुन्नी कुछ नहीं होता है, हमारे एक बड़े आलिम साहब ने, अब जान ही गए होंगे, लखनऊ के, क्या नाम ले, उन्होंने शियाइज़म पे किताब लिख दी। अरे भाई अभी क्या लिख रहे हैं बैठ करके आप, देखिए 1979 जब रिवॉल्यूशन आया तो हम लोग तो रोप करके थे, मैट्रिक पास करके थे, तो इतनी तो अकल हो गई थी कि ये सऊदीज हैं या दुबई है, जितने हैं ये सब, ये इनको शिया सुन्नी से कोई लेना देना नहीं, लेना देना भाई, मस्त है अपना, वहाबी उठाते हैं, सेल्फी हो गई, अरे भाई कहते ना सबसे बड़े वहाबी तो सेल्फी जो भी कहिए हमास हैं, इनको अपना पावर चाहिए। तो अगर पावर में कह देंगे आवाम को, खास के जो सेल्फी आलिम थे, तो बड़ा खराब रहेगा। तो ईरान में इनकलाब आया है, अरे पापी सब शिया है, अपने को कंसोलिडेट करने के लिए उनको शिया कहने लगे, अपने को कंसोलिडेट करने के लिए उनको शिया चिल्लाने लगे, वो शिया है। उसके बाद हंगामा एक चला, ये उससे पहले इतना ये नहीं था, ये अपने को कंसोलिडेट करने के लिए उससे पहले चले आते हैं। ये हुआ कब, 79, उससे 15 साल और पीछे चले जाते हैं, या 10-12-13 साल। यमन में जंग उस जमाने में हुई थी, यमन जो हंगामा पूरा हो रहा है, होती है शिया, शिया आज याद आ गया, वो तो ज़ैदी शिया हैं, ईरान से कोई बहुत ज़्यादा ताल्लुकात है, देवर सेंचुरीज ऑफ क्लोज रिलेशनशिप विद सुन्नी सऊदी से। उस जमाने जो यमन में सिविल वार हुई थी, तो उसमें शिया ईरान, सुन्नी सऊदी अरब और सुन्नी जॉर्डन, शिया ईरान मतलब रजा शाह पहलवी वाला, तो तीनों बादशाह थे, तो वहाँ के जो रॉयल टाइप का जो लोग थे उनका सपोर्ट कर रहे थे यमन में, शिया सुन्नी नजर नहीं आता उस वक्त। जो मास जो थी या जो और लोग थे, जो सॉरी मास नहीं कर रहा हूँ, जो नॉन थे, उनको कौन सपोर्ट कर रहा था, अगेंस्ट
रॉयल यानी किंगशिप ये जो भी कौन कर रहा था, इजिप्ट कर रहा था, सोशलिस्ट था अपना जमाल अब्दुल नासिर और सोवियत यूनियन। बल्कि उसी सिविल वार में इतना एग्जॉस्ट कर गया कि कहा जाता है कि इसराइल ने फायदा उठाया 67 में सफाया कर दिया। ये बुजुर्ग का जब उलझे हुए थे यही वहाँ लोग जितना न है अपना खाना जंगी हो रही थी यमन में। आज शिया याद आ गया, आज वही खाना जंगी जिस जैदी शियों से उनकी बड़ी अच्छी रिलेशनशिप थी। पॉलिटिकल तब ना इक्वेशन गड़बड़ाया, इधर उधर हुआ तो अपना हो गया। तो ये जो चीजें हैं ये बहुत परफेक्ट इसमें समझने की है। अब भी आया एक 79 में रिवॉल्यूशन, मैं सब चीज उसमें एक बार कह रहा हूँ कि उससे एग्री भी नहीं किया सकती है, लेकिन एक बड़ी चीज जो पिक्चर, लार्जर पिक्चर, उस पर हम बात आती है। लार्जर पिक्चर में ये है कि ईरान में जो इनकलाब जो आया तो उन्होंने बहुत सी चीज को शियाइज्म के और जो प्योर मकसद क्या था शियाइज्म का, ईरान का इनकलाब का, ये हज़रत अली के ज़माने से लेकर के, तो वो बताया कि टायरनी के खिलाफ खड़ा होना है, न चलेगा अमेरिका न रूस, ग्रेट शैतान से ये लोग निकालो इनको। भाई ईरान की बेस्ट फ्रेंडशिप थी इसराइल से, बोथ ईरान एंड टर्की वर द बेस्ट फ्रेंड ऑफ इसराइल मुस्लिम दुनिया में। इनको कौन सा फायदा हुआ है इससे? कोई फायदा नहीं। लेकिन एक कॉज के लिए, कॉज के लिए क्या हो जाएगा, वहां बादशाह बन जाएंगे, ये नहीं कॉज था। तो कॉज के लिए कोई जवाब देने वाला अगर एक ग्रुप है, इट शुड बी सपोर्टेड बैक, और हो रहा है दुनिया में। हालांकि इनके यहाँ कुछ होगा कंट्रडिक्शंस, बहुत सी चीज प्रॉब्लम्स होगा, मे बी हो गया। तो क्या सब जगह एवरीथिंग इज शिप शेप्ड हर जगह होती है, समाज में, हर सिविलाइजेशन में, सिस्टम में, हर नहीं होती है। सबसे सड़ा तो अमेरिका का है, वो पूरे डेमोक्रेटिक सिस्टम ही सब उठ पटांग सा है। असम रोड लेके इंटेलेक्चुअल तारीफें करते रहते हैं उठते बैठते, कौन नहीं जानता है, लेकिन कहीं बोल नहीं सकता है, लिख नहीं सकता है, लेकिन दूसरे का दुनिया का सब इनको याद आ जाता है। तो ये सिस्टम है। तो उन्होंने बहुत सी चीज को चेंज किया, बहुत सी चीज को रिफॉर्म किया, बहुत सी, जैसे एक बात है सेल्फ रेगुलेशन, जिस होता है ना कि शिया मातम करते हैं, बहुत खून बहा देते हैं, लेकिन जो पब्लिक मैनिफेस्ट जो चीज होती है वो ज्यादा फोकस्ड होती है। उसको होता है यही है शिया, यही है सुन्नी, दुनिया में दिखाने के लिए। तो सब नहीं करते होंगे, मातम करने एक अलग चीज हुई, वो खून बहाना, ये तो कंसेप्ट क्रिश्चियनिटी कैथलिक का है ना भाई, जीसस क्राइस्ट, ये वो इस्लाम से तो कोई लेना देना नहीं इसका। तो खुमैनी साहब रिवॉल्यूशन के बाद पाबंदी लगा कुछ दिन के बाद कि खून बहाना, बल्कि हुआ कि ईरान ने कहा कि अशूरा के दिन 10 मुहर्रम के लिए क्या होगा, ब्लड डोनेशन। तुम ब्लड कहाँ बहा रहे हो, ब्लड डोनेट करो। देखिए ये सब बहुत बड़े डेवलपमेंट्स है, तबर्रा, ये सब जैसे सब चीज चेक करना, बहुत ऐसी इसको बदलना, ईरान में बहुत कुछ बदला, ये हमारे यहाँ अच्छे कुछ हुआ भी वहां, तो ये चीज फिल्टर आउट होकर के बाहर नहीं आ पाई ईरान की। हमारे जो सुन्नी हजरात थे, माने ऑनेस्टली, माने को बहुत, हम बहुत क्रिटिकल होकर नहीं, हमारे बहुत से फ्रेंड्स दे वर मोर इंटरेस्टेड इन विजिटिंग टर्की देन ईरान। तो मैंने बार बार कहा कि भाई आप ईरान क्यों नहीं जाते हो, ईरान में बहुत तरक्की हो रही है, सिविलाइजेशनल लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं। 2-4 आदमी हमारे साहब थे प्रोफेसर जेबी के, रिटायर्ड, तो बहुत तारीफ किए, सुननी सब सुननी, एक लड़का था पर्शियन में, सब सुननी। तो बोला यार स्टडी तो इस पर नहीं होना, टर्की जगह क्या करोगे? अरे टर्की तो ठीक है, मैं टर्की यहाँ पर लड़के इसके लिए बात नहीं कर रहा हूँ, टर्की से कोई प्रॉब्लम नहीं है ये वो, लेकिन वो तो एक रूलर ने, एक डोगान, एक पूरा सिस्टम नहीं ना है थोड़ा बहुत। अपने वो तुम जो कह रहे हो ये तो एक चीज है ना, कंसेप्ट, ये स्लोगन दे रहा है और एक बात कह रहा है, ये है, तो उसको ऑब्जर्व पूरा एकेडमिक स्टडी हो तो थोड़ा सा गैप टाइप का कुछ। ये जो लड़ाई हुई ना जी, ये भी पिछले कुछ सालों से, ये इस चीज को बहुत हद तक खत्म की, और एक्सेप्टेंस ऑफ शिया सुन्नियों में बहुत बढ़ा। और खुमैनी का जो रिवॉल्यूशन आया था तो उस वक्त भी बहुत बढ़ा, बहुत बढ़ा। लेकिन लोग बहुत अवाम में, सुन्नी अवाम, देखिए अवाम बहुत दूसरे टाइप की होती है, बहुत सारे वो बहुत कह रहे हैं हम अच्छे तो कर रहा है, अच्छा तो कर रहा है। बल्कि मेरे एक शिया फ्रेंड अक्सर आते रहते थे, जर्नलिस्ट हैं बड़े अखबार में आजकल, कमेंट्री वगैरह, मुझसे तो मजाक भी करते रहते थे, यार क्या हम बोलते थे, मालूम नहीं था कि शिया को सुन्नी, हम लोग तो जानते भी नहीं थे। एक दिन बोले कि मुस्लिम शिया हो, तो मेरे मुंह से निकल गया कि हजरत अली कब शहीद हुए थे।
40 सालों से मैं लड़का होगा, मैंने जर्नलिस्ट भी थे, तो चुप हो गया यार, इससे तो भाई क्या सवाल आप कर दिया, इमाम हुसैन को तो मालूम है, हज़रत अली का नहीं मालूम। यार कैसे शिया हो यार, तुम भी एक गजब के आदमी हो, जो डेट देखे हो गए, कुछ बता दिया, रमजान इसका बताया, हम ये वो डेट, तो हंसने लगा ये वो। तो बात उसने कहा कि भाई हमारे गांव में शिया लोग इतना खुमैनी से एंटी थे, शिया तो हाँ, कि कुत्ता अपना किसी का उसका तो बहुत बुरा नाम रख लिया गया, इसका नाम खुमैनी रख दिया बहुत घर में, क्या है कि एकदम वो एंटी ये थे, तो हम लोग क्यों एंटी थे, ऐसा ही, तो हम लोग ये तो सुन्नी वर्ल्ड में एक्सेप्टेंस करके, हाँ हाँ सुन्नी वर्ल्ड में ज्यादा एक्सेप्टेंस है, आज की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, मैं आज की बात नहीं कर रहा हूँ, रूहुल्लाह खोमेनी की बात कर रहा हूँ, आयतुल्लाह रूहुल्लाह खोमेनी की, तो अच्छा ये वो, लेकिन ग्रेजुअली बोला कि वो फिर चेंज आया, और फिर ओवर द इयर्स बहुत फ्री बात होती रहती थी। तो ये जो चीजें आई, बहुत सी चीजें जो उनके यहाँ, वो हमारे यहाँ इसकी स्टडी नहीं हुई इंडिया में, सॉरी वर्ल्ड ओवर ग्लोबली, लेकिन जो वार्स ने एक हक की बात के लिए, हमास के लिए, और इसके पूरा हो रहा है, दिस इज कॉजिंग ग्रेट प्रॉब्लम अमंग सुन्नी, जो स्टैब्लिशमेंटेरियन सुन्नी, वरना ये नहीं, मास में तो बहुत बड़ा, सऊदी में बहुत बड़ा सपोर्ट हो रहा है कि भाई ये तो ठीक है, मारो खत्म करो इन लोग को, यूएई वगैरह जितने हैं, तो या कतर वगैरह में, मास में। दूसरी बात ये कि कहानियां बनती हैं, फिक्शंस, और फिक्शन लेकर के हमारे यहाँ जो कथा कथित एक्सपर्ट्स, और वेस्ट के तो खैर उनका थी ये, लेकिन हमारे जो वो जो विदाउट सोचे समझे बोलने वाले जो लोग हैं, वो अब्दुल्ला है ना जॉर्डन वाला, वो बोल दिया कि 2006 वर्ष की ईरान शिया इनकलेव बनाना चाहता है। मैंने जो कौन सा शिया इनकलेव है भाई, तो ऐसे सीरिया, लेबनान, इराक और ईरान, कौन सा इनकलेव भाई, शिया इनकलेव या शिया क्रिसेंट या क्या नाम दिया, तो ये कौन सा चीज़ है भाई। तो मैंने एक आर्टिकल लिखी, मैं पर्सनल हो रहा हूँ, लेकिन चूंकि एग्जाम्पल के साथ मैंने, इफ़ यू डोंट माइंड, मैंने जी लिखा जी सबसे बड़ा शिया मुल्क तो अजरबैजान ईरान के बाद, सबसे बड़ा शिया है ईरान के बाद, सबसे बड़ा दुश्मन ईरान का, और सबसे बड़ा दोस्त आज तक टर्की का है। शिया अजरबैजान इज द बेस्ट फ्रेंड ऑफ सुन्नी टर्की, एंड आज के दिन भी पाइप से तेल जाता है इसराइल को वहां से, नोन फैक्ट, it's a known fact that Bahrain is dominated by Shias but ruled by Sunni, minority Sunni। पहले उसको नहीं कब्जा कर लेगा ईरान, पहले उसे भी ठीक कर ले, बल्कि रजा शाह पहलवी बिफोर आयतुल्लाह खोमेनी ने तो उस पर क्लेम भी किया था जब जाने लगते ब्रिटिश की बहन तो मेरा हिस्सा होगा। तो ये कहानियां दुनिया में चलती हैं लड्डू लड़ाने के लिए, शिया सुन्नी के वो जितनी चीजें होती हैं, अभी भी कहा जाता था कि सबसे ज्यादा डर था इनको कि अजरबैजान से कहीं ना आए आदमी, बाकू बता इसराइली इसका ये था, और होता भी इनको डर, लेकिन कहानी उड़ा दी है, पूरी दुनिया चलती है, दुनिया में लोग पॉलिटिकल होते नहीं है, शिया सुन्नी पर चल जाते ही बाइनरी में उलझ जाते हैं, सब मारामारी होता है। तो मेरे ख्याल से मैं कहाँ तक पहुंचा सही का नहीं पहुंचा, लेकिन ये एक नया इंटरप्रिटेशन जो चीज़ों का नहीं हो पाता था, इस तरह से शायद नहीं हुआ है, और क्या इसमें अगर कोई कमियां रह गई या कोई सवाल है तो आप करो तो। नहीं, मैं आपने बहुत अच्छे तरीके से समझा दिया सारी चीजें, और जो आज के करंट सिनेरियो को लेकर देखो भाई मुझे मेरा लगा कि पॉइंट, जी हाँ जी हाँ वो हाँ कीप इट अप मुझसे जी तो जी याद जी आया मुझे लगता है मेरा कि पॉइंट हमें भी समझ में आया, और जो हमारे दर्शक हैं तो स्वतंत्र के साथ जुड़े हुए हैं, जो बराबर देख रहे हैं, उनको भी अच्छा लगा है ये वीडियो, और अच्छा लगेगा। उनके कोई कमेंट हैं वो जरूर भेजें। और जैसे एक मिनट जैसे रिवॉल्यूशन की बात जैसे, हाँ अब जो एक मिनट इसको खत्म कर ही देते हैं, वो इसको ऐसे ही रहने देना। वो ये कि जब चीजें ये होने लगती हैं वेस्ट की तब तरह तरह की बातें करने लगते हैं, ये हम थोड़ा सा हट करके, आज बहुत सारी बातें हो रही हैं, अब एक्सेप्टेंस भाई ये तय है कि ये जो मैं जब बोलता हूँ तो ये सिविलाइजेशनल वार की जो बात करते हैं, आर्मेगेडोन की जो बात करते हैं, ये वो सब क्रिश्चियन नहीं, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट ऑल क्रिश्चियंस भाई, पूरा तो लैटिन अमेरिका अफ्रीका सब जो पावर वाले जो क्रिश्चियन गेम खेलते हैं,
जो इंग्लैंड फ्रांस ये वो टाइप के लोग थे, अमेरिका ये वो जितना जब गेम चलाते रहे, आज नजर आने लगेगा उनको ये चीजें। हालांकि इसका ये अलग टॉपिक है, तो वो बोलने लगते हैं कि एक अलग चीज है कि हाँ भाई डिफरेंसेस है नेतन्याहू में, जो ट्रंप में, तो फलाने में धमकन, जी नहीं, दे वर ऑल सेम, एक हैं। डिप्लोमेसी में डिफरेंट जगह से डिफरेंट बुलवाया जाता है, तुम ये बोल के देखो तो हम ये करके देखेंगे। डिप्लोमेटिक मैंने वाटर्स को टेस्ट किया जाता है, पॉलिटिकल वाटर्स को, और जब हारने लगते हैं तब डिफरेंसेस होता है। अगर यही पहली दूसरी मार्च को रिजीम चेंज हो जाता है, खामनाई साहब की शहादत हो जाती है और ख़त्म हो जाता है ईरान, तो सबसे पहले स्टारमर साहब उछलते हैं, हाँ हमने कहा ट्रम्प के मैं साथ हूँ, पूरा यूरोप उनके साथ हो जाता है, फ्रांस होता। अगर आज जो नजर आ रहा है अपेरेंटली, तो इसलिए नजर आ रहा है कि 31 दिन के बाद भी सिचुएशन इनके लिए एल्बेट्रॉस अराउंड द नेक हो गया, ईरान अजीब टाइप की सिचुएशन हो गया। और लास्ट वर्ड ये है कि ईरान बड़ा सिविलाइजेशन 81 टाइम्स मोर मुल्क है, ये लड़ाई में बर्बाद होगा, हर कंट्री बर्बाद होता है। अब कुछ ज़्यादा दिखाते हैं हमें सोशल मीडिया में अपना जनरेट कर करके, चैट जीपीटी से। कल एक आर्टिकल थी 17 के टेलीग्राफ में, भाई ये इतना मारते ना उतना दिखाते हैं ये ईरान पर, ये सब प्लाट कि ईरान बर्बाद तो होगा, होगा लड़ाई है, क्यों नहीं होगा, हर मुल्क होता है। इसराइल का एग्जिस्टेंस पर सवाल हो जाएगा। इतनी बड़ी मुल्क है, वीक, इनहेरेंटली वीक पॉलिटिकल साइंस की डेफिनेशन के हिसाब से कंट्री है, इसकी कोई इसका ये नहीं थी। ये जंग ने शो कर दिया आज के दिन। ठीक है, बाय बाय। जी जी, चलिए शुक्रिया। तो इसी तरह की चर्चाएं द स्वतंत्र पे जारी रहेंगी। अपने दोस्त हैदर अब्बास नकवी को इजाजत दीजिए, फिर होगी मुलाकात ऐसी किसी चर्चा के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।